बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाजरीन, कराची से कुछ रोज़ कबल अगवा होने वाली बच्ची दुआ ज़हरा, उसके हवाले से आज 2 बजे से लेकर 5 बजे तक क्या होता रहा। दुआ ज़हरा के लापता होने के बाद उनके वालिदैन पर क्या बीती है, कैसे मीडिया ने गलत रिपोर्टिंग की और उसमें पुलिस का कितनी जो है वो गलती शामिल है और कितनी जो है वो मीडिया की गलती शामिल है। जो कराची पुलिस है और जो लाहौर पुलिस है वो किस तरह अपने उनके तजादात हैं उनके बयानात में। इसी तरह बात करेंगे कि सोशल मीडिया पर बहुत कुछ जो है वो जो किरदार है उस पर बहुत कुछ बोला जा रहा है। तो क्या सिनेरियो क्या है, क्या जो है वो जो इमोशंस हैं, एहसासात हैं, उनके साथ किस तरह जो है वो खेला जा रहा है, इस पे बात करेंगे। तफसीलात में जाने से कबल 1-2 चीज़ें मैं बयान करता हूँ, फिर उसके बाद तफसीलात में चलते हैं कि आज होता क्या रहा है। बुनियादी पॉइंट समझ लें कि जिन वालिदैन की जो है वो 14 साल की बेटी लापता हो जाए, उनके एहसासात से हमें नहीं खेलना चाहिए। कोई मीडिया पर्सन हो, कोई सिविल सोसाइटी का बंदा हो, या कोई आम जनरल पब्लिक में से हो, कोई पुलिस वाला हो, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि हम जो है वो उस फैमिली के एहसासात जज्बात के साथ खेल रहे हैं कि किस तरह जो सांगड़ से एक जो बच्ची मिली थी उसको रिपोर्ट किया गया कि वो उनकी बच्ची है, फिर बाद में पता चला कि वो उनकी बच्ची नहीं है। अब आज का जो 2 बजे से लेकर 5 बजे तक ट्रांसमिशंस चली मीडिया पे, ये कहा गया कि बच्ची जो है वो बाजियाब हो गई है, फिर उसके हवाले से निकाहनामा आ गया, फिर निकाहनामा भी पूरी ट्रांसमिशंस हो गई, फिर सोशल मीडिया पे तरह तरह की बातें किरदार पे की गई। मेरा ये ख्याल है कि आप को इस तरह का हक नहीं है कि आप किसी की उस तरह उस लाइफ में जाकर या उन वालिदैन को उस तरह अजियत दें। और एक बच्ची है, 14 साल की बच्ची है, कम से कम मेरा ये ख्याल है कि उसका भी ख्याल करना चाहिए। हमारे भी बच्चे हैं और हमेशा से किसी की बच्ची या बच्चे पे कमेंट करने से पहले अपने जो बच्चे हैं उनको भी ज़हन में आप रखें। किसी जो है वो जो एक सिलसिला है ये बदल भी सकता है, कभी यही जो ऐसी को आफत को चीज़ जो है वो आप पर भी आ सकती है। तो मेरा ये ख्याल है कि मीडिया पे लिखें, सोशल मीडिया पे लिखें, बोलें, कुछ भी हो, आप हमेशा जो है वो किसी के किरदार पे बेजा उंगलियां नहीं उठानी चाहिए हमें। आज की जो तफसीलात हैं वो मैं बताता हूँ, फिर उसके बाद हम मीडिया और सोशल मीडिया पे फर्दर भी बात करेंगे। कराची पुलिस ने आज दिन को जो वज़ीर आला हैं, वज़ीर आला सिंध हैं, उनकी जानिब से वज़ीर आला सिंध को बताया गया, वज़ीर आला सिंध ने अनाउंस किया कि बच्ची जो है वो बाजियाब हो गई है। कहाँ से? लाहौर से। उसके बाद मीडिया जो है उसने ख़बरें ब्रेक करना शुरू कर दी। आहिस्ता आहिस्ता ख़बरें ब्रेक हुई, फिर उस पर बीपर्स हुए, उसके बाद जो है वो पूरी ट्रांसमिशन शुरू हो गई। उसके बाद जो है वो एक निकाहनामा सामने आ गया सोशल मीडिया पे। फिर जो निकाहनामा है उसमें भी बच्ची की उम्र 18 साल लिखी हुई है, दस्तखत जो जहाँ पे दूल्हे के थे वहाँ पे बच्ची के हुए हैं। इसी तरह 2-4 और इसी तरह बेसिक गलतियाँ हैं। और आखिरी जो उसमें गलती ये है कि उसमें जो एड्रेस लिखा हुआ है उस एड्रेस में लाहौर के जो रिपोर्टर्स हैं, लाहौर के सहाफ़ी हैं या पुलिस है, वो ये कहती है कि वो वहाँ पे गए हैं, वहाँ ऐसा कुछ नहीं है, इस नाम का कोई बंदा जो है वो दस्तयाब मतलब मौजूद नहीं है, वो जानता नहीं है। तो वो मामला जो है वो फेक हो गया। मतलब उसमें अब कोई ऐसी जो है वो सदाकत अभी तक जो है वो सदाकत नज़र नहीं आई। अभी मैं शाम की बात कर रहा हूँ। नेक्स्ट सिनेरियो में मैं आपको बता सकता हूँ क्या मुतवक्को क्या हो सकता है। इसके अलावा जो DIG ऑपरेशंस हैं डॉक्टर आबिद खान जो लाहौर पुलिस के हैं, उन्होंने आज ये कहा कि कराची पुलिस ने जो है वो निकाह जो है वो उनको फराहम किया। तो कराची के रिपोर्टर्स ये कह रहे हैं कि लाहौर पुलिस ने कराची पुलिस को कहा, तो ये तजादात हैं दोनों। ये कह रहे हैं, बहरहाल DIG ऑपरेशंस लाहौर के ये कहते हैं कि कराची पुलिस ने हमें निकाहनामा जो है वो भिजवाया, हम एड्रेस पर गए लड़की को तलाश करने के लिए, तो वहाँ पे जो लड़की के मिलने की, बच्ची के मिलने की कोई सदाकत नहीं है उसकी ख़बर में। ये उन्होंने बिल्कुल कैटेगोरिकली ये कह दिया। और उन्होंने कहा कि जब लड़की बाजियाब होगी तो उसके बाद हम हक़ाइक़ जो है वो मंजर आम पर लाएंगे। तो ये जो बच्ची है तकरीबन 15 रोज़ से जो कराची के इलाके हैं अल-फलाह, वहाँ से पुरअसरार तरीके से लापता हो गई थी। दिन 12 बजे का टाइम था। ये उसके वालिदैन बताते हैं कि वो कूड़ा जो है फेंकने गई और उसके बाद से वो नहीं मिली।
اور اسی روز کی یہ بتایا جاتا ہے کہ وہاں کراچی میں پی ٹی آئی کا جلسہ تھا، پولیس وہاں پہ مصروف تھی، پولیس تعاون نہیں کر رہی تھی، تو وہاں پہ موجود جو سحری اور افطاری کا دسترخوان لگتا ہے وہاں چرنگی پر، نمائش چرنگی پر کراچی میں تنظیم ہے جعفریہ ڈیزاسٹر سیل، اس کے سربراہ ظفر عباس وہ کہتے ہیں کہ ان جو والدین ہیں جو دعا زہرا کے، وہ اس کے پاس آئے اور ان کے بعد انہوں نے کہا کہ وہ مطلب بیٹی لاپتہ ہے، اس کے بعد انہوں نے اس کی ویڈیو بنائی، آگے پھیلائی، اس کے بعد سوشل میڈیا پر، اس کے بعد وزیر اعلیٰ سندھ، ساری چیزیں ایکٹیو ہو گئیں، اور جو ہے وہ اب اس حوالے سے بہت بےتابی ہے عوام کے اندر کہ وہ بچی 14 سال کی کہاں گئی۔ یہ بڑا امپورٹنٹ جو ہے وہ معاملہ ہے۔ اور اس کے جو والد ہیں سید مہدی علی کاظمی، ان سے جب آج پوچھا گیا، جب میڈیا پہ خبریں آ رہی تھی تو انہوں نے ایک تو یہ کہا کہ مجھے اس حوالے سے کوئی جو ہے وہ خبر نہیں ہے، کوئی معلومات نہیں ہے، کوئی انفارمیشن نہیں دی گئی کسی ادارے کی جانب سے، اور دوسرا ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ جو ایک نکاح نامے کے حوالے سے بار بار سوال ہو رہا تھا، کہ انہوں نے یہ کہا کہ جو نکاح نامے کی بات ہو رہی ہے اس نکاح نامے پہ 18 سال جو عمر لکھی ہوئی ہے، انہوں نے کہا کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ 27 اپریل کو 14 سال کی عمر جو ہے وہ دعا زہرا کی پوری ہو رہی ہے، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ 2005 میں ان کی جو ہے وہ شادی ہوئی تھی۔ تو یہ جو معاملہ ہے، اس کے علاوہ جو کراچی پولیس ہے اس کی جانب سے 2-3 موقف تبدیل کیے گئے۔ پہلے ایک سی سی ٹی وی فوٹیج آئی تھی، پھر سانگڑ میں انہوں نے چھاپہ مارا، پھر اس کے بعد اس ایس ایچ او کو تبدیل کیا گیا، پھر پولیس جو ہے وہ آف دا ریکارڈ یہ بتاتی رہی کہ شاید بچی نے خود جو ہے وہ جا کر کہیں نکاح کر لیا ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ پولیس کو بھی ایسے سینسٹیو معاملات میں ایسی مس رپورٹنگ ہی آپ اس کو کہیں گے کہ ایسی چیزیں نہیں پھیلانی چاہیے جن کی صداقت نہیں ہے، جن کی کنفرمیشن نہیں ہے۔ چاہے جائے کہ پولیس جو ہے ان کو تلاش کرے، پولیس کی نیگلیجنس ہے کہ وہ تلاش نہیں کر سکی، تو وہ الزامات، اس طرح کے الزامات جو ہے وہ بچی ہے، آخر کسی کی بچی ہے، ہمیشہ اس کی جگہ اپنی بچی کو رکھ کے سوچیں تو میرا یہ خیال ہے کہ آپ کا دل جو ہے وہ خون کے آنسو روئے گا کہ 15 دن یا 10 دن یا 12 دن آپ کی بچی غائب ہو اور وہ آپ کی آنکھوں کے سامنے نہ ہو تو آپ پہ کیا بیتے گی۔ یہی ان کے والدین پر بیت رہی ہے۔ آج جو میڈیا نے، میرا یہ خیال ہے کہ رسپانسبلٹی نہیں دکھائی۔ اگر وزیر اعلیٰ سندھ نے خبر دے بھی دی تھی تو اس کے بعد کنفرمیشن ضروری تھی۔ اگر کنفرمیشن نہیں ہوئی تو 3 گھنٹے تک یہ خبر جو ہے وہ کیوں چلتی رہی، کیوں نکاح نامہ جو ہے وہ اس کو ڈسکس کیا جاتا رہا، کیوں یہ ساری چیزیں آتی رہیں۔ اور اس کے بعد سوشل میڈیا جو ہے اس کو بھی تھوڑا رسپانسبلٹی دکھانی چاہیے، کسی کے کردار پر اس طرح بے جا جو ہے وہ نہ تو تن و تشنیع کریں بغیر کسی تصدیق کے، بغیر سوچے، بغیر سمجھے، اور اگلے جو والدین ہیں ان کے احساسات، جذبات کو ضرور آپ جو ہے وہ مد نظر رکھیں۔ اور آخری بات یہ متوقع ایک میں کہہ سکتا ہوں، یہ مطلب پاسبلٹی ہوتی نہیں ہے لیکن پھر بھی آخری بات یہ ہے، فرض کر لیں کہ یہ سارا سینیریو جو ہے کہ بچی جو لاہور پولیس کو مل گئی، فرض کر لیں، اور اس کی میڈیا کو یہ خبر دے دی کہ پولیس ہمارے پاس بچی نہیں ہے۔ اس میں سینیریو یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی سینسٹیوٹی انوالو ہے تو پولیس نے بھی یہ سوچا ہو کہ ہم نے، کیونکہ لاہور پولیس نے ایئرپورٹ سے کراچی ایئرپورٹ، وہاں سے اس کو گھر میں چھوڑنا ہے یا وہاں پہ کراچی میں، تو سارا جو راستہ ہے وہ میڈیا شاید ساتھ ہوگا، ہو سکتا ہے اس کو خفیہ رکھنا چاہ رہے ہوں۔ یہ ایک مطلب امکانی سچویشن میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ میں بھی ایسی کوئی سچویشن ہو پولیس کی نظر میں، لیکن بظاہر جو خبریں ہیں، ریکارڈ پہ جو چیزیں ہیں، ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ میڈیا نے، سوشل میڈیا نے جو ہے وہ رسپانسبلٹی نہیں دکھائی۔ رسپانسبلٹی بھی دکھانی ہے اور اس کے لیے کوشش بھی کرنی ہے، پازیٹیولی آواز بھی اٹھانی ہے، کردار پہ بھی بات نہیں کرنی، اور اس والدین کے احساسات اور جذبات کو بھی ہم نے سمجھنا ہے۔ تو یہ تھی ناظرین دعا زہرا کی ایک معصوم بچی کی کہانی، جس کے متعلق میں نے آپ کو بتایا۔ جو احساسات ہیں، وہ جذبات ہم بھی مطلب بطور والدین جو ہے وہ قابو نہیں رکھ سکتے ایسی باتیں جو ہے وہ کرتے ہوئے۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، اس پہ آپ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ بہت شکریہ۔